जनरल साहब, अब हम बात करेंगे पाकिस्तान के किरदार की। पाकिस्तान ने हमेशा, अगर हम बात करें, कश्मीरी बहन भाइयों का साथ दिया है। हर फोरम पे पाकिस्तान ने कश्मीर का मुकदमा लड़ा है, लेकिन सवाल ये होगा कि कश्मीर की हक़ खुद इरादियत की जद्दोजहद में पाकिस्तान ने जो साथ दिया है अब तक, क्या ये काफ़ी है या मज़ीद इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है? मज़ीद क्या इक़दामात हैं जो करने की ज़रूरत है पाकिस्तान को? देखिए, हमें जो फंडामेंटल स्टेटमेंट मैं एक बनाना चाहूँगा यहाँ पे, कि जब हम कहते हैं कि ये जो मुकदमा या कश्मीरियों के लिए लड़ा गया है, ये बेसिकली पाकिस्तान के मुकम्मल होने का मुकदमा है जी। ये मेरा और आपका मुकदमा है, मेरा और आपका और हम सब पैनलिस्ट का। जो लोग भी पाकिस्तानी बैठे हुए, हमारा जिस्म तो मौजूद है लेकिन हमारी रूह और दिल हमारे अंदर नहीं है। आई एम नॉट फीलिंग अलाइव, और मैं पाकिस्तान को भी मुकम्मल नहीं देखता। ये पाकिस्तान का, आपको याद होगा पिछले कुछ दिन पहले जब ओवरसीज़ पाकिस्तानी से एड्रेस कर रहे थे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, जो पाकिस्तान के मिलिट्री कमांडर हैं, तो उन्होंने विल ऑफ द नेशन को बिल्कुल बड़े ज़बरदस्त तरीके से उसका इज़हार किया। फिर हमारी पोलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप बार बार इस चीज़ का इज़हार करती रहती है कि ये हमारी शरग है, तो अब हम कैसे अपनी शरग इंडियंस हाथ में छोड़ सकते हैं? तो ये मेरे बात करने का मकसद ये है कि ये हमने अपनी आज़ादी का मुकदमा हम सब ने लड़ना है, तो हम ना इस पे कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं, ना इस पे हम अपना स्लो कर सकते हैं अपने पेस को, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री एंड पॉलिटिकल, मैं तो इवन मिलिट्री भी कहूँगा। और जिस तरीके से अब ये इंडस वाटर ट्रीटी को शामिल कर लिया गया है, जिस तरीके से पहले 370 हुआ, उसके साथ ही उसका 735A भी साथ ही ख़त्म हो गया, ना वो अपना तराना कर सकते हैं, ना झंडा रख सकते हैं, ना बात, तो किधर गई कश्मीरियत? तो वो अपनी आइन में जो चीज़ें दी हुई, अपने सुप्रीम कोर्ट को डिफाई करता है, अपनी आइन को डिफाई करता है, जो इंटरनेशनल फोरम्स हैं, यूनाइटेड नेशन को करता है, पाकिस्तान को थ्रेट करता है। देखिए जी, पाकिस्तान का कश्मीर, पाकिस्तान का पानी, हमारी सॉवरेनिटी, हमारी जोग्राफियाई सरहदें, हमारा न्यूक्लियर, ये हमारा रेड लाइन है। दिस आर नो गो एरियाज। दैट्स व्हाई पाकिस्तान हैज डिक्लेयर्ड देम एज द नेशनल वाइटल इंटरेस्ट। नेशनल वाइटल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए पाकिस्तान विल यूज ऑल अवेलेबल मीन्स। अब हमने स्ट्रेटजी ये बनानी है कि जो भी एलिमेंट्स ऑफ नेशनल पावर है, चाहे डिप्लोमेटिक है, पॉलिटिकल है या मिलिट्री है, उनका भी हमने सिनर्जी कैसे क्रिएट करनी है। एक टाइम लाइन जरा देखनी होगी कि हम पॉलिटिकल एफर्ट को कितनी टाइम लाइन तक ले जाएंगे, डिप्लोमेटिक एफर्ट को कितनी टाइम लाइन तक ले जाएंगे। आज नहीं तो कल उसने जंग तो हमारे ऊपर मुसल्लत करनी है। तो मेरे ख्याल में अभी लॉजिकल एंड के लिए जाने के लिए पूरी होल ऑफ अ नेशन अप्रोच के साथ हमें, मैं ये नहीं कह रहा कि हम जंग शुरू कर दें या हम लड़ाई शुरू कर दें, लेकिन मुझे पता है कि इस दरमी अभी 70-80 साल से जी हम यही कहानियां सुन रहे हैं, ऐसे ही है, कब तक हम सुनते रहेंगे? तो अच्छा, लेकिन सवाल ये भी है बागा साहब कि बाय फार जो पाकिस्तान काविशें कर रहा है, जो एफर्ट्स पाकिस्तान की तरफ से हो रही हैं, आपको लगता है कि मोर देन इनफ हैं या मजीद ये काविशें तेज़ करने की ज़रूरत है? और सिफारती महाज पे पाकिस्तान जिस तरह से किरदार अदा कर रहा है, उसमें भी आपको लगता है कि ठीक तरह से पाकिस्तान पेश कर रहा है? मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि पाकिस्तान को जिस तरह कश्मीर का मुकदमा दुनिया भर में पेश करना और लड़ना चाहिए, वो उस तरह पेश नहीं कर रहा। बहुत सारे फोरम्स और भी हैं जहाँ पे पाकिस्तान को खड़े होकर बात करनी चाहिए, जैसे जनरल साहब कह रहे हैं। मेरा ईमान है और यकीन है कि हमें बेशक फ़ौजी एक्शन ही करना पड़े, लेकिन कम से कम कुछ तो भारत को समझाना होगा कि भाई वो हिस्सा जिसको हम लोग शाहरग कहते हैं, एंड शाहरग कितनी इंपॉर्टेंट है किसी जिस्म के लिए कि अगर वो कट जाए, अगर वो अलहदा हो जाए, तो उसके दिमाग का और उसके जिस्म का जो एक रिश्ता है वो ख़त्म हो जाता है, और जब वो ख़त्म हो जाता है तो वो पूरा जिस्म मर जाता है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान कभी भी कश्मीर के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता, और ये इंटेग्रल पार्ट है, ये एक ज़रूरी हिस्सा है पाकिस्तान का, और पाकिस्तान कभी भी इसके बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। आप देखिए, इसके साथ साथ साउथ एशिया का जो अमन है वो मसला कश्मीर के साथ 100% जुड़ा हुआ है। इसके बगैर अगर कोई ये समझ ले ना कि ये साउथ एशिया में अमन कायम होगा, ये नहीं होगा। और ये महज भारत की हट धर्मी है जिसने उस पर ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है। दुनिया का कौन सा मुल्क है जो ये बात नहीं मानेगा कि वहाँ के रहने वाले लोगों से उनका राय पूछ ली जाए, वो किधर जाना चाहते हैं? भाई अगर वो भारत जाना चाहते हैं तो उनके हक में, भाई कैसा जुल्म और इंतहा की
بربریت اور ہٹ درمی ہے کہ آپ ان کو ووٹ کا حق نہیں دیتے، اور اوپر سے آپ نے اپنی فوجیں جو ہیں تقریباً، میں آپ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 7 سے 7.5 لاکھ وہاں پہ قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں انہوں نے پورے جموں کشمیر کو پوری طرح جکڑا ہوا ہے۔ اچھا، یہ جو 2 آرٹیکلز کو ختم کیا ہے انہوں نے، 2 شکوں کو ختم کیا ہے عبداللہ صاحب، اس کا ایک مقصد تو یہی ہے نا کہ وہاں پہ اگر ہم حق رائے دہی کرائیں بھی تو جو ہم مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ مقصد ہمیں مل جائے۔ ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر جو گرجز ہیں بھارت کو پاکستان سے، اگر ہم مسئلہ کشمیر کی بات کریں تو آپ اس کو کہاں پہ رینک کرتے ہیں؟ دیکھیں، گرجز بھارت کو ہے پاکستان سے، مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ گرجز ختم ہو جائیں گی؟ کیا وہ بھول گئے ہیں کہ پاکستان جو ہے ان سے علیحدہ ہوا تھا؟ کیا وہ اکھنڈ بھارت کا خواب جو بتا رہے ہیں؟ تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ گرجز ورجز کوئی نہیں ہے، وہ نہیں مانیں گے جب تک کہ وہ کراچی تک جو ہے وہ فتح کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ان کی چانکیہ کی بنیادی پالیسی ہے، اس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ دیکھیے عبداللہ صاحب، ان کے میڈیا نے تو فتح کر ہی لیا تھا۔ میڈیا نے تو دیکھیں نا بندرگاہ بھی بتا دی۔ میں اتنا سخت، میرے بچے مجھ سے ناراض ہوئے کہ آپ نے کبھی ہمیں بندرگاہ لاہور کی دکھائی نہیں ہے۔ تو مقصد یہاں یہ ہے کہ یہ تو چلیں ان کو چھوڑے نا، دفع کریں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان نے جو ہے بڑا ڈکلیئرڈ پالیسی ہے۔ ہمارے نشان حیدر جو پہلے تھے وہ بھی کشمیر کے اوپر تھے، ہمارے جو ہے وہ 3-4 جنگیں ہم کشمیر کے اوپر لڑ چکے ہیں، یہ ابھی 4تھی جنگ ہماری کشمیر پہ ہوئی۔ ہماری خفیہ جنگ کی جو پیچھے وجوہات ہیں وہ بھی کشمیر ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری قوم کا خون اس کے اندر شامل ہے، ہمارے لوگوں کا شامل ہے۔ قید کی پالیسی ہے، پاکستان کا کاف جو لیا ہوا ہے یہ کشمیر سے لیا ہوا ہے۔ کشمیر نے الحاق پاکستان 26 دن قبل کیا تھا سردار ابراہیم غازی ملت کے گھر میں، 19 جولائی کو جو ہے الحاق پاکستان کا اعلان ہو گیا تھا۔ 26 اکتوبر تک جو ہے یہ کشمیر پاکستان کا حصہ تھا، وہاں سرکاری املاک کے اوپر مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر پاکستان کا پرچم لہراتا تھا، اور پاکستان پوسٹل سٹیمپس جو تھے وہ وہاں جاری ہوتے تھے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیوار برہمن بنائی گئی، درمیان میں پرویز مشرف صاحب سے بڑی غلطی ہو گئی، انہوں نے باربڈ وائر لگانے کے لیے اس کو ایک پرماننٹ باؤنڈری بنا دیا، اور یہ وہ وقت تھا جو کمزوری ہم نے دکھائی، اور کشمیر پہ کمزوری جب ہم دکھائیں گے تو پھر نتیجے خراب نکلیں گے۔ ابھی پاکستان میں ایک بڑی اہم بات ہے جو آج آپ کو سفارتی سطح پہ کامیابیاں مل رہی ہیں، آپ کا کیا خیال ہے یہ ہمارے سفارتکاروں کی کامیابیاں؟ نہیں جناب، یہ ہماری میدان جنگ میں الحمدللہ اللہ نے جو ہمیں سے نوازا اس کی بنیاد پر دنیا ہمیں ویٹیج دے رہی ہے۔ آج امریکہ ایسے نہیں پاکستان کی تعریف کر رہا، اس کے پیچھے وجوہات ہیں۔ اگر پاکستان مضبوط ہو کے کھڑا کرے، دیکھیں نا ابھی ہم نے کہا ہے کہ ہم نے ایک سٹیٹڈ پالیسی دی ہوئی ہے نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اندر کہ اگر پاکستان کے اوپر جو ہے آبی جارحیت ہوئی تو وہ اس کو جنگ تصور کرے گا۔ اگر ابھی مانسون جب گزرے گا تو آپ کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر آپ کیا کریں گے؟ اگر آپ نے ریٹیلیٹ نہیں کیا تو اس کا مطلب ہے انڈیا آپ کو چیک کر رہا ہے کہ پاکستان کس حد تک جا رہا ہے، اور دنیا بھی یہ دیکھ رہی ہے۔ لیکن اگر آپ نے عملی طور پر کوئی مظاہرہ کیا، دنیا جو ہے نا مائٹ از رائٹ کی پالیسی، بالکل ایسی ہے، عملی مظاہرہ بہت ضروری ہے، اور اس سے پہلے ہم نے گزشتہ دنوں دیکھ ہی لیا کہ پاکستان نے جو عملی مظاہرہ کیا وہ بھارت نے بھی دیکھا اور پوری دنیا نے دیکھا، اور آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اسی کی وجہ سے پاکستان کا جو کردار ہے وہ پورے خطے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پرومیننٹ ہو رہا ہے۔